तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुर्शिद सईद सरकार सरदार हज़रत जमल बास के स्पिरिचुअल और एस्ट्रोलॉजिकल यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। आज हम बात करने जा रहे हैं बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा वालों के लिए 9 मार्च से 15 मार्च 2026 तक के नहायत अहम और तवाज़न तलब हफ्ते के बारे में। मीज़ान वो बुर्ज है जिसे कुदरत ने इंसाफ, खूबसूरती और तवाज़न की अलामत बनाया है। आप फितरी तौर पर ऐसे इंसान होते हैं जो हर मामले को दोनों पहलुओं से देखते हैं और कोशिश करते हैं कि किसी के साथ ज्यादती ना हो। मगर यह हफ्ता आपको ये एहसास दिलाने आ रहा है कि ज़िंदगी में हमेशा हर चीज़ को मितवाज़न रखना आसान नहीं होता। बाज़ औक़ात इंसान को ऐसे फैसले करने पड़ते हैं जो बज़ाहिर मुश्किल लगते हैं मगर मुस्तक़बिल में फ़ायदा देते हैं। इस हफ्ते 11वीं पोजीशन आपके ज़हनी सुकून, ताल्लुकात और अमली ज़िंदगी के मामलात पर ख़ास असर डाल सकती है। मुमकिन है कुछ ऐसे हालात सामने आएं जो आपको अपनी तरजीहात पर दोबारा गौर करने पर मजबूर करें। बाज़ औक़ात इंसान दूसरों को खुश रखने के लिए अपनी ख्वाहिशात को नज़रअंदाज कर देता है, मगर यह हफ्ता आपको ये सिखाने आ रहा है कि ख़ुद को भी अहमियत देना ज़रूरी है। अगर आपने इस हफ्ते सब्र, हिकमत और हकीकत पसंदी को अपनाया तो यही वक्त आपके लिए नई सिमत का आगाज़ बन सकता है। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप जान सकें कि इस हफ्ते कहाँ एहतियात ज़रूरी है और कहाँ किस्मत आपका साथ दे सकती है। बुर्ज मीज़ान इस हफ्ते आपकी ज़हनी कैफियत खासी हसास और सोच से भरपूर रह सकती है। हफ्ते के आगाज़ में आप किसी ऐसे मामले के बारे में ज़्यादा गौर व फिक्र कर सकते हैं जो काफ़ी अरसे से आपके दिलो दिमाग में चल रहा है। मुमकिन है ये मामला किसी रिश्ते से मुतल्लिक हो या किसी फैसले से जिसके बारे में आप अभी तक मुकम्मल तौर पर मुतमिन नहीं हैं। आपकी फितरत है कि आप हर बात को मितवाज़न अंदाज में देखते हैं, मगर यही आदत बाज़ औक़ात आपको फैसला करने में ताख़ीर का शिकार भी कर देती है। इस हफ्ते आपको महसूस हो सकता है कि ज़्यादा सोचना इंसान को थका देता है। किसी करीबी शख्स की बात या रवैया आपके दिल को मुतासर कर सकता है। मुमकिन है आपको ये एहसास हो कि लोग आपको पूरी तरह नहीं समझ रहे। ऐसे वक्त में फौरी रद्द-ए-अमल देना मुनासिब नहीं होगा, बल्कि बेहतर होगा कि आप हालात को थोड़ा वक्त दें। हफ्ते के दरमियानी दिनों में कोई ऐसी गुफ्तगू या वाक़या पेश आ सकता है जो आपके जहन को वाज़े कर दे। हफ्ते के आखिर तक आपको महसूस होगा कि बाज़ औक़ात दिल की आवाज़ सुनना भी ज़रूरी होता है। ये हफ्ता आपको ये सबक देगा कि तवाज़न बरकरार रखने के लिए कभी कभी खुद को भी तरजीह देना ज़रूरी होता है। कैरियर और माली मामलात के लिहाज से यह हफ्ता बुर्ज मीज़ान के लिए अहम इशारे लेकर आ सकता है। मुलाज़मत पेशा अफराद को इस हफ्ते अपने काम के हवाले से नई जिम्मेदारियों का सामना करना पड़ सकता है। आपकी सफारती सलाहियत और लोगों के साथ अच्छा बर्ताव आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। मुमकिन है आपको किसी अहम मीटिंग, मंसूबे या टीम वर्क का हिस्सा बनाया जाए, मगर इसके साथ तवक्कुआत भी बढ़ सकती हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने काम में संजीदगी और मुस्तकिल मिजाजी दिखाएं। बाज़ औक़ात आपको महसूस होगा कि लोग आपसे ज़्यादा तवक्को रखते हैं, मगर अगर आपने सब्र के साथ काम किया तो यही हालात आपकी सलाहियतों को नुमायां कर सकते हैं। कारोबारी अफराद के लिए यह हफ्ता मनसूबाबंदी और राब्तों को मजबूत बनाने का है। मुमकिन है कि किसी नई पेशकश या मुआहदे का मौका मिले, मगर जल्दबाजी में फैसला न करें। माली मामलात में भी एहतियात ज़रूरी होगी, क्योंकि इस हफ्ते कुछ गैर मुतवक्किल अखराजात सामने आ सकते हैं। अगर आपने अपने बजट को मुनज़्ज़म रखा तो हफ्ते के आखिर तक माली मामलात में इस्तेहकाम महसूस हो सकता है। रिश्तों के हवाले से यह हफ्ता बुर्ज मीज़ान के लिए नहायत अहम हो सकता है, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में ताल्लुकात हमेशा मरकज़ी हैसियत रखते हैं। अगर आप शादीशुदा हैं तो शरीक हयात के साथ वक्त गुजारना और उनके जज्बात को समझना इस हफ्ते बहुत ज़रूरी होगा। बाज़ औक़ात मसरूफियात या ज़हनी दबाव की वजह से छोटी छोटी गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। अगर आपने खुलकर बात की तो ये मसाइल आसानी से हल हो सकते हैं। मोहब्बत के रिश्तों में इस हफ्ते जज्बाती गहराई महसूस हो सकती है। मुमकिन है कोई ऐसा लम्हा आए जब आपको अपने दिल की बात वाज़े अंदाज में समझ आ जाए। अगर आप किसी नए तल्लुक़ के बारे में सोच रहे हैं तो जल्दबाजी ना करें, बल्कि वक्त को अपना काम करने दें। ख़ानदान में किसी बुजुर्ग या करीबी फ़र्द के साथ वक्त गुजारना आपके दिल को सुकून दे सकता है। यह हफ्ता आपको ये सिखाएगा कि मजबूत रिश्ते सिर्फ ज़ाहिरी तवाज़ुन से नहीं, बल्कि सच्चाई और इत्मीनान से कायम रहते हैं। सेहत के हवाले से यह हफ्ता
برج میزان کے لیے توازن برقرار رکھنے کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ آپ فطری طور پر ذہنی سکون کو بہت اہمیت دیتے ہیں، مگر اس ہفتے زیادہ سوچنا یا کسی مسئلے کو بار بار ذہن میں دہرانا آپ کی توانائی کو متاثر کر سکتا ہے۔ ممکن ہے آپ کو تھکن، بے چینی یا نیند کی کمی محسوس ہو۔ بعض اوقات چھوٹی چھوٹی باتیں بھی آپ کے دل پر اثر ڈال سکتی ہیں، کیونکہ آپ کا دل حساس ہوتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے روزمرہ معمولات میں توازن پیدا کریں۔ وقت پر سونا، مناسب غذا لینا اور ہلکی ورزش کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اگر آپ واک یا ہلکی جسمانی سرگرمی کو اپنی روٹین کا حصہ بنا لیں تو جسمانی اور ذہنی دونوں لحاظ سے سکون محسوس کریں گے۔ اس ہفتے ذہنی دباؤ سے بچنے کے لیے کچھ وقت اپنے لیے نکالیں۔ وہ کام کریں جو آپ کو خوشی دیتے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کے دل کو ہلکا اور ذہن کو پرسکون رکھ سکتی ہیں۔ روحانی طور پر یہ ہفتہ برج میزان کے لیے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ آپ کا دل فطری طور پر خوبصورتی اور ہم آہنگی کی طرف مائل ہوتا ہے، اور یہی ہم آہنگی روحانیت میں بھی اہم ہوتی ہے۔ اس ہفتے آپ کو محسوس ہو سکتا ہے کہ دل سکون تلاش کر رہا ہے، اور دنیاوی مصروفیات کے باوجود آپ کا دل اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہتا ہے۔ نماز کی پابندی اور ذکر الہی آپ کے دل کو وہ سکون دے سکتے ہیں جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ بعض اوقات انسان کے دل میں جو بے چینی ہوتی ہے وہ دراصل اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ روح کو اللہ کے قریب ہونے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اس ہفتے کچھ وقت دعا اور ذکر کے لیے نکالیں گے تو آپ کو اندرونی طور پر ایک عجیب سا اطمینان محسوس ہو سکتا ہے۔ یہ روحانی سکون نہ صرف آپ کے دل کو مضبوط کرے گا بلکہ آپ کے فیصلوں کو بھی واضح بنائے گا۔ ناظرین اکرام، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں 9 سے 15 مارچ 2026 کے اس ہفتے کے لیے برج میزان کا خاص روحانی عمل۔ میزان اس ہفتے آپ کے لیے یا عدلو یا اللہ پڑھنا بہت مفید رہے گا۔ ہر روز نماز فجر یا نماز عشاء کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی آخر الزمان رحمت للعالمین کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنے کے ساتھ ساتھ 111 مرتبہ یا عدلو یا اللہ پڑھیں۔ مکمل یقین اور توجہ کے ساتھ پڑھیں۔ اس اسم مبارک کا مطلب ہے انصاف کرنے والا اور توازن رکھنے والا۔ انشاءاللہ اس عمل سے آپ کے دل میں سکون پیدا ہوگا اور آپ کے فیصلوں میں توازن آئے گا۔ اگر آپ اس ذکر کو باقاعدگی سے کریں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ ذہنی الجھن کم ہو رہی ہے اور زندگی کے معاملات آہستہ آہستہ واضح ہو رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، 9 سے 15 مارچ 2026 کا یہ ہفتہ برج میزان کے لیے ایک پیغام بھی ہے اور ایک موقع بھی۔ یہ ہفتہ آپ کو یہ سکھا سکتا ہے کہ زندگی میں حقیقی توازن صرف دوسروں کو خوش رکھنے سے نہیں بلکہ خود کو سمجھنے اور اپنے دل کی آواز سننے سے پیدا ہوتا ہے۔ اگر آپ نے صبر، سمجھداری اور اللہ پر بھروسے کو اپنا ساتھی بنایا تو یہی وقت آپ کے لیے مثبت تبدیلیوں کا آغاز بن سکتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری اسپرچول اور اسٹرالوجیکل رہنمائی آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ الہی آمین۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا علم تجربہ نہیں، وراثت ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ ہم تعلیمات اہل بیت علیہ السلام اور فیضان اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے آپ کی زندگیوں اور آپ کے دلوں کو منور کرتے ہیں اور آپ کے مسائل کا روحانی حل کرتے ہیں۔ یہ علم اہل بیت علیہ السلام سے سینہ بسینہ امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام سے ہوتا ہوا حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ تک اور وہاں سے ہوتا ہوا مرشد سائنس سرکار تک چلا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے برگزیدہ بندوں اور انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور آپ کو اپنی مخلوق میں خیر بانٹنے والا بنائے۔ الہی آمین۔